अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आई एम डॉक्टर मुदस्सिर। आज मैंने गुफ्तगू करनी है आपसे बहुत ही अहम मौजू पे। हमारा मौजू बहुत अहम है क्योंकि इंटरनेट पे आप बहुत सी ऐसी चीज़ें सुनते होंगे रोज़, जो बहुत सी डिज़ीज़ के बारे में लोग बता रहे होंगे, लेकिन जो आज मैं बताने जा रहा हूँ वो आज तक ना किसी ने बताया ना कोई बताएगा। और ये थोड़ी सी गुजारिश ये है कि ये जो वीडियो है ये थोड़ी सी हमारी लॉन्ग होगी, लंबी होगी, क्योंकि हमने इसमें काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करनी है, इसलिए आप इसको एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले पाकिस्तान में दो लाइंस जो है ना हमें बहुत कॉमन सुनने को मिलती हैं। नंबर वन कि मेरी मर्दाना ताकत ठीक नहीं हो रही, मैंने बहुत सारी दवाइयाँ खा ली, बहुत सारी मेडिसिन खा ली हैं, लेकिन अभी तक ठीक नहीं हुई और बहुत साल हो गए हैं। उसके बाद दूसरी जो हम सुनने को मिलती है वो ये मिलती है कि स्पर्म काउंट के लिए, यानी मर्दाना जो जरासीम होते हैं औलाद पैदा करने के लिए, उनके लिए मैंने बेइंतहा मेडिसिन खाई है, लेकिन आज तक मेरा इलाज नहीं हो सका। मुझे खुद समझ नहीं आ रही क्या रीज़न है। तो इन दो बातों का जवाब आज शायद आपको मिल जाए। देखें, कोई तो ऐसी वजह होगी कि जिस वजह से मेडिसिन आप पे काम नहीं कर रही। इसके पीछे एक बहुत बड़ी बीमारी है जिसका नाम गनोरिया है, सोजाक है, इसको सोजाक बोलते हैं। सोजाक का जो बैक्टीरिया होता है जब इंसान के खून में शामिल हो जाता है तो वो इस तरह की तबाहकारी मचाता है। आगे जाके आपको उसकी डिटेल मिलेगी। सोजाक एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होता है। सोजाक की शुरुआत होती हैं जब कोई भी मर्द किसी औरत के साथ, ऐसी औरत के साथ जिसको मेंसेस आए होते हैं, ठीक है, पीरियड्स आए होते हैं, उसके साथ मिलाप करता है, या फिर ऑलरेडी किसी को सोजाक है किसी औरत को, उससे मिलाप करता है, या फिर एनल सेक्स करता है, ठीक है जी, या मर्द मर्द से सेक्स करता है। उसके नतीजे में सोजाक का बैक्टीरिया बॉडी में ट्रांसमिट हो जाता है पेशाब वाली नाली के ज़रिए, और जब वो पहुंचता है पेशाब वाली नाली में तो वहाँ पे इन्फेक्शन करता है। सबसे पहले वो इन्फेक्शन करता है। जैसे पेशाब वाली नाली में पहुँचता है तो एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी बॉडी में जो तकलीफ़ शुरू होती है वो ये होती है कि आपके पेशाब वाली नाली में इन्फेक्शन हो जाता है और बहुत तेज़ जलन होती है, बहुत सख्त जलन होती है, और पेशाब रुक रुक के आता है, और कपड़ा लगने से भी तकलीफ़ होती है, बहुत दर्द होता है, तकलीफ़ होती है। आप भागे भागे जाते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर पे, किसी भी डॉक्टर के पास, वो आपको इंजेक्शन देता है, आपको टैबलेट्स देता है, आप वो इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद कुछ ही दिनों में, 2-4 दिनों में आप ठीक हो जाते हैं। अब होता क्या है, आप वो कहानी भूल जाते हैं, आप कहते हैं मैं बिल्कुल ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टोरी शुरू होती है, यहाँ से स्टोरी शुरू होती है। स्टोरी क्या शुरू होती है कि आपका सोजाक दूसरे फेज़ में चला जाता है जिसको एसटीडी बोलते हैं। पहले एसटीआई था, एसटीआई मीन के सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन, पहले वो इन्फेक्शन था, अब वो डिजीज़ बन गया, आपके ब्लड स्ट्रीम में चला गया, खून में चला गया। अब वो सोजाक का बैक्टीरिया यहाँ से तबाही मचाना शुरू करता है, क्योंकि वो कहानी आप भूल चुके हैं। अब नई कहानी शुरू हुई है। नई कहानी क्या है, कुछ ही महीनों बाद आपके पेशाब में जलन फिर शुरू हो जाती है, लेकिन लाइट सी थोड़ी कम शुरू होती है, पेशाब में रुकावट आ जाती है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है, कमर में दर्द, कमर के निचले हिस्से में दर्द शुरू हो जाता है, गला अक्सर ख़राब रहता है या गले में कुछ चिपकी रहती है जैसे कोई बलगम चिपकी हुई, कुछ भी। उसके बाद आपकी जो है ना नज़र जो है ना वो धुंधली होना शुरू होती है, ब्लरी विजन, धुंधलापन आना शुरू होता है। धुंधलापन ये होता है कि रात के टाइम अगर आप गाड़ी या बाइक चला रहे हो तो सामने वाली आने वाली जो गाड़ी होती है उसकी लाइट आपके सामने फैलती है, धुंधला होता है। तो इस मर्ज़ में सेंसिटिविटी होती है लाइट के साथ। उसके बाद गर्दन में खिंचाव होता है। उसके बाद आपके टेस्टिस पेन करते हैं, यानी कि कपूरों में दर्द होता है। और उसके बाद क्या होता है कि आपका मर्दाना ताकत जो है ना वो कम होना शुरू हो जाती है, और पखाना करते हुए जलन दर्द तकलीफ़ होती है। इससे बवासीर है, लेकिन बवासीर नहीं होती, बेसिकली बवासीर नहीं है, ये उसकी एक सिम्टम है, एक अलामत है। अब हमने देखना ये है कि आपकी मर्दाना ताकत क्यों नहीं ठीक हो रही, और आपकी वो जो स्पर्म वाला इशू है वो क्यों ठीक नहीं हो रहा। तो मर्दाना ताकत इसलिए ठीक नहीं हो रही कि आपके पेशाब नाली में इन्फेक्शन है, ठीक है। उस वजह से आपको कोई भी मेडिसिन वर्क नहीं करेगी मर्दाना ताकत की, जो कि आप सब बड़ी अरसे से ले रहे होते हैं। जब तक सोजाक ख़त्म नहीं होगा ये मर्दाना ताकत बहाल नहीं होती। फिर एक बहुत अहम अलामत है कि आपको मादा मनी के कतरे गिरते हैं, जो कि लेसदार कतरे होते हैं, वो गिरना शुरू होते हैं, और वो भी आपके 8-9 साल से 10 साल से जितना अर्सा सोजाक को हो गया उतना अर्सा वो भी चल रहे हैं, वो भी ठीक नहीं हो रहे होते। आप मेडिसिन खा खा के थक चुके होते, ठंडी दवाइयाँ खा खा के, लेकिन वो ठीक होने का नाम ही नहीं लेते। तो जब तक ये मर्ज़ ख़त्म नहीं होगा तब तक मामला नहीं होगा। दूसरा, अब स्पर्म काउंट क्यों नहीं बढ़ता, अगर वो बढ़ जाता है फ्लक्चुएट क्यों करता है, यानी बार बार वापस क्यों आता है, यानी कम हो गया, ज़्यादा हो गया, मेडिसिन खाने से ठीक हो गया, फिर दोबारा वापस आ गया। तो उसके पीछे ये है कि एपिडिडिमिस ट्यूब जिसके अंदर स्पर्म बन के स्टोर होता है, वहाँ पे भी बैक्टीरिया पहुँचता है और इन्फेक्शन कर देता है।
جب انفیکشن ہو جاتا ہے تو آپ کی باڈی میں وہ دوبارہ سپرم کاؤنٹ کو نہیں بڑھنے دیتا، سپرم موٹیلٹی کو نہیں بڑھنے دیتا، اس طرح کر کے یہ بھی ورک نہیں کرتے. آپ کا یہ سپرم جو ہے نا اس سین میں نہیں ہوتے کہ وہ پریگننسی کر سکیں اور آپ کا یہ مسئلہ حل ہو سکے. اب آتے ہیں عورتوں کی طرف. عورتوں میں بھی سوزاک کے جو معاملات ہیں وہ اچھا، ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ آپ ڈفرینٹ ڈاکٹروں کے پاس جا رہے ہیں. آپ جوڑوں والوں کے پاس الگ جا رہے ہیں، گلے کا آپ کا آپریٹ ہو چکا ہے یا گلے والے کی میڈیسن کھا رہے ہیں. آپ آنکھوں والے ڈاکٹر کو آنکھیں چیک کروا رہے ہیں، وہ آپ کو آنکھوں کا کوئی نہ کوئی مسئلہ بتا رہا ہے. پھر آپ کو مطلب ہمارے مختلف لوگ ہیں وہ جریان کا علاج کرتے ہیں کہ جی قطرے آ رہے ہیں، جی مادہ منی گر رہی ہے، اس کا آپ ٹریٹمنٹ کروائی جا رہے ہیں. اور کبھی آپ ساشے پی جا رہے ہیں کرین بیری، کبھی کچھ اینٹی بائیوٹکس لے رہے ہیں میڈیسن اس کے لیے، پیشاب کی نالی کے لیے، لیکن آپ ٹھیک نہیں ہو رہے. ٹھیک کیوں نہیں ہو رہے؟ کیونکہ بیسکلی مرض سوزاک ہے. اب یہی سوزاک آپ سے اپنی بیوی میں ٹرانسفر ہو جاتا ہے. اب اس کو بھی وہی سیم علامات شروع ہو جاتی ہیں جو آپ کی ہیں، یعنی پیشاب میں جلن، چھوٹے پیشاب میں جلن، پیشاب میں رکاوٹ، جوڑوں میں درد، کمر میں درد، گلا خراب رہنا، آنکھوں کی بینائی کا دھندلا ہونا، اور ساتھ ہی ساتھ پیٹ میں، یہ عورتوں کی اب علامات بتا رہا ہوں، پیٹ میں درد ہونا، ناف کے نچلے حصے میں یعنی پیلوک ایریا میں درد ہونا، اور اس کے بعد لیکوریا، وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے وہ ہونا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد یوٹرس پہ سوزش یعنی کہ بچے دانی پہ سوزش، رحم پہ سوزش ہوتی ہے، وہ آپ کو فیس کرنی پڑتی ہے. اس کے بعد یہی بیکٹیریا موو کرتے ہوئے عورت کی اووریز میں جاتا ہے اور وہاں سسٹ پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ سسٹ بھی شو ہو رہی ہے. اور سب سے اہم پوائنٹ کہ بچہ ضائع ہو رہا ہے، بار بار مس کیریج ہو رہا ہے. بیبی کو امپلانٹ کر دیتا ہے بیکٹیریا جو ہے نا فلوپین ٹیوب کے اندر، وہ آگے آنے ہی نہیں دیتا یوٹرس میں، یعنی کہ بچے دانی میں آنے نہیں دیتا، اور 2-3 ماہ کے بعد آپ کا بچہ ضائع ہو جاتا ہے. پھر بھی عورت بھی وہی علاج کر رہی ہے، بار بار کوئی جوڑوں والے درد کے پاس جا رہے ہیں، کبھی کمر کا درد ہو رہا ہے تو وہ اس پہ جا رہے ہیں، کبھی لیکوریا کی دوائیاں کھا رہے ہیں. اب لیکوریا کی دوائی کھائی جا رہے ہیں، لیکوریا ٹھیک ہی نہیں ہو رہا. تو یہ سارے معاملات عورت فیس کر رہی ہوتی. پھر اگر خدا نخواستہ یعنی کہ پریگننسی ہو جاتی ہے تو وہ پھر بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو بچے کی بھی آنکھیں خراب ہیں، اس میں پس آ رہی ہے یلو کلر کی آنکھوں میں، وہ بھی 2 مہینے ہو گئے، 3 مہینے ٹھیک نہیں ہو رہا. پھر بچہ بڑا ہو گیا تو وہ اس میں پھر وہی لیتھارجک پن یعنی کہ سست ہے، کاہل ہے، کوئی کام صحیح سے نہیں کرتا، تھکاوٹ فیل کرتا ہے. وہ بچے کے علاج یعنی کہ یہ ایک جگہ سے شروع ہوتا ہے اور پورے خاندان کو لپیٹ میں لے لیتا ہے. یہ وہ مرض ہے. اور سب سے پوائنٹ والی بات ہے کہ آپ سپرم کاؤنٹ کی کبھی بھی میڈیسن مت لیں جب تک یہ علامتیں ہیں، جب تک سوزاک ختم نہیں ہوتا سپرم کاؤنٹ کی میڈیسن نہ لیں، اور نہ ہی مردانہ طاقت کی کوئی میڈیسن کھا کے اپنا پیسہ اور ٹائم ضائع کریں جب تک یہ سوزاک ہے آپ کے اندر. تو یہ چیزیں تو یہ سمجھ لیں. اور پھر جب نیا سوزاک سٹارٹ ہوتا ہے تب یلو کلر کا پس بھی آتی ہے پینس سے، وہ نکلتی ہے، وہ بھی کپڑے خراب کرتی ہے، وہاں سے بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ سوزاک ہے. اور سوزاک کی خطرناکی کا اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ وہ مرد اور عورت دونوں کو بانجھ کر دیتا ہے، یعنی اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں چھوڑتا. اور اس کے لیے ہم نے 3 منتھ کا کورس ڈیزائن کیا ہے. یہ ہمارا کورس ہے، یہ گونو کل کے نام سے ہے. اور یہ جو پروڈکٹ ہے یہ تقریباً 7 پروسیس سے گزرتی ہے، اور 7 پروسیس سے گزر کے یہ ایک بہت ہی زبردست چیز ہے سوزاک کے لیے، آتشک کے لیے، یعنی کہ گنوریا اینڈ سفلس کے لیے یوز ہوتی ہے. 3 منتھ کا 3 ماہ کا کورس ہے. یہ آپ کسی بھی پاکستان کے شہر میں آرڈر دے کے منگوا بھی سکتے ہیں، ہم سے ڈسکس بھی کر سکتے ہیں. ہمارے پاس اس وقت ہزاروں کلائنٹ ہیں جو ہم ڈیل کر چکے ہیں اور الحمدللہ جن کو کیور کر چکے ہیں. جو ہمارے کلائنٹس ہیں ان کو پتہ ہے کہ ہم کس طرح محبت کرتے ہیں، کس طرح رابطہ رکھتے ہیں. تو یہ رابطہ اس لیے رکھا جاتا ہے تاکہ آپ کو حوصلہ ہو کہ آپ نے ڈاکٹر سے خود بات کی ہے اور خود ساری ڈیٹیل جو ہے نا آپ ان سے ڈسکس کر رہے ہیں اور باقاعدہ رابطے میں. یہ ہماری انسانوں کے لیے محبت ہے اور انسانیت کے لیے محبت ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے کہ میں خود کال سنتا ہوں، خود ڈیل کرتا ہوں، خود آپ کو ہر چیز کے بارے میں، کیونکہ جو نالج میں دے سکتا ہوں وہ ایک 15,000 روپے پہ رکھا ہوا بندہ نہیں دے سکتا. تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام جس میں ہم نے سارا کچھ آپ کو بتا دیا ہے. اور ہاں دوسری بات، انفرٹیلٹی کا علاج یعنی سپرم کاؤنٹ کا بھی ہم علاج کرتے ہیں. اگر پس آ رہی ہے آپ کو اس کا بھی ہم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. انشاءاللہ یہ جو سفر ہے آپ کے ساتھ چلتا رہے گا. آپ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.